जंग का बिगल बजा तो भारत ने अपनी फौजी ताकत की नुमाइश शुरू की। दिल्ली के मिलिट्री ऑपरेशन सेंटर में भारतीय जनरल्स पूरे एतमाद थे। उनके इर्द गिर्द महंगे हथियारों की फहरिस्त पड़ी थी जिन्हें वो नाकाबिल शिकस्त समझते थे। उनके जहन में एक ही बात गूंज रही थी कि हमारी टेक्नोलॉजी सब कुछ बदल देगी। पहला हथियार S-400 एयर डिफेंस सिस्टम जो इंडिया ने इस्तेमाल किया। ये डिफेंस सिस्टम रूस से मंगवाया गया जदीद तरीन डिफेंस सिस्टम है जिसकी कीमत अरबों डॉलर थी। भारतीय फौज ने इसे राजस्थान और पंजाब के महाज पर नस्ब कर दिया। जनरल्स को यकीन था कि कोई भी पाकिस्तानी जहाज या मिसाइल इसके दायरे कार में नहीं बचेगा, लेकिन वक्त ने कुछ और दिखाया। पाकिस्तानी हमले कम बुलंदी पर और गैर मुतवक्किल जावियों से किए गए। फतेह 1 मिसाइल हो या शाहपर ड्रोन, सबने S-400 के रडार्स को चकमा दिया। S-400 देखता रह गया और हदफ अपने निशाने पर जा बैठे। भारत ने जो दूसरा हथियार इस्तेमाल किया वो था Su-30 MKI जंगी तैयारे। ये ख़वातीनो हज़रात भारत का फख्र समझे जाते हैं। रूसी साख्ता सुपरसोनिक लड़ाका तैयारे जैसे ही इन्हें पाकिस्तानी हदूद में हरकत दिखाई दी तो फिजा में बुलंद हो गए, लेकिन उन्हें एक ऐसी टेक्नोलॉजी का सामना करना पड़ा जो इनसे कई कदम आगे थी। पाकिस्तानी JF-17 ब्लॉक 3 तैयारों में AES रडार और तवील फासले के PL-15 मिसाइल मौजूद थे। भारतीय पायलट्स ने दुश्मन को देखने से पहले अपने सिस्टम्स पर अलार्म सुने। वो लॉक हो चुके थे। ये पहला लम्हा था जब भारतीय पायलट्स को एहसास हुआ कि उनकी फिजा अब महफूज नहीं रही। मोए सामीन इकराम, पाक भारत जंग के दौरान जो तीसरा हथियार इस्तेमाल किया भारत ने वो था ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल। ये भारत और रूस का मुश्तरका मंसूबा है। एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल जो आवाज से 3 गुना तेज रफ्तार से सफर करता है। भारत ने इसे हाई वैल्यू टारगेट्स पर दागा, मगर वो एक गलती कर बैठा। ये मिसाइल ज्यादा शोर करता है और इसकी परवाज की राह पहले से तयशुदा थी। पाकिस्तानी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर यूनिट्स ने ब्रह्मोस की नकलो हरकत को ट्रेस कर लिया और कई को रास्ते में ही निशाना बना दिया। एक मिसाइल तो अपना हदफ मुकम्मल तौर पर चौक कर गया और सहराई इलाके में जा गिरा। मोए सामीन इकराम, इंडिया ने जो तीसरा हथियार इस्तेमाल किया वो था हारोपोड हेरोन ड्रोन्स। ये इसराइली साख्ता जदीद ड्रोन्स हैं, कोई खुदकुश कोई निगरानी के लिए। भारत ने इन्हें निहायत एतमाद से लॉन्च किया, लेकिन पाकिस्तान के GPS जैमिंग सिस्टम ने इन्हें अपना रास्ता भुला दिया। कुछ ड्रोन्स ने वापस आना छोड़ दिया, कुछ गलत हदफ पर जा गिरे। इंटेलिजेंस रिपोर्टों के मुताबिक एक हैरो ड्रोन तो अपने ही बेस के करीब आकर तबाह हो गया। पांचवा हथियार जो भारत ने इस्तेमाल किया था वो था K-19 वज्रा तोपें। ये जनूबी कोरिया से दरामद करदा खुदकार तोपें थीं जिन्हें भारत ने पाकिस्तानी सरहद के करीब तैनात किया था। इनकी फायरिंग रफ्तार तेज है, लेकिन इनमें स्मार्ट गाइडेंस की कमी थी। जब पाकिस्तानी काउंटर बैटरी रडार्स ने इनकी लोकेशन पकड़ी तो इन तोपों पर जवाबी हमले किए गए। कई यूनिट्स को हंगामी तौर पर हटाया गया और कुछ को मुकम्मल नकारा कर दिया गया। भारतीय साइबर यूनिट्स पूरी तरह फाल ना थी। रियल टाइम कमांड एंड कंट्रोल को कई बार खलल का सामना करना पड़ा। पाकिस्तानी साइबर टीम्स न सिर्फ भारतीय नेविगेशन सिस्टम्स में दखल देती रहीं बल्कि बाज मौक़ों पर भारतीय सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को भी डिस्टर्ब किया गया। मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, जंग के बादल उफ़क़ पर छाए हुए थे। दोनों ममालिक की सरहदों पर तैयारे गरज रहे थे, मिसाइल नस्ब हो रहे थे और सैटेलाइट्स फ़ज़ा में नजरें गाढ़े बैठी थीं। दुनिया देख रही थी कि अब सिर्फ बंदूकें नहीं बोलेंगी बल्कि टेक्नोलॉजी की असल ज़बान बोलेगी। और तब मैदान में उतरा पाकिस्तान, खामोश मगर मुकम्मल तैयारी के साथ। इस बार सिर्फ दुश्मन को रोकना नहीं था बल्कि इसे हैरान भी करना था। जब दुश्मन Su-30 MKI और राफेल तैयारों के साथ आसमान में छाया तो पाकिस्तान ने अपना जदीद JF-17 थंडर ब्लॉक 3 लॉन्च किया। यह तैयारा चीनी इश्तराक से ज़रूर बनाया गया था, मगर इसका दिमाग खालिस पाकिस्तानी हिकमत अमली से चलता है। इसमें नस्ब है AESA रडार जो दुश्मन को जोर से देखता है, पहले लॉक करता है और बिजली की रफ्तार से फिर मिसाइल फायर करता है। JF-17 थंडर के पायलट ने कहा कि हमने दुश्मन को देखने से पहले ही इसे लॉक किया। ये सिर्फ जंग नहीं थी, ये एक गेम ऑफ आउट थिंकिंग थी।
اس پر نصب PL-15 میزائل 200 کلومیٹر تک مار کرتا ہے اور بھارتی طیارے سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ خطرہ اتنی دور سے آ سکتا ہے۔ دشمن فضا میں تھا مگر اس کا اعتماد زمین پر گر چکا تھا۔ معزز سامعین اکرام، جنگ کی دوسری رات اندھیرے میں جب بھارتی کیمپس میں سب کچھ معمول پر لگ رہا تھا، اچانک زمین ہلنے لگی۔ یہ کوئی زلزلہ نہیں تھا، یہ پاکستان کا فتح 1 میزائل تھا۔ فتح 1 میزائل ایک روایتی وار ہیڈ سے لیس GPS اور انرشل گائیڈڈ راکٹ ہے جو 150 کلومیٹر سے زیادہ دور تک اپنے ہدف کو نقطے کی درستگی سے نشانہ بناتا ہے۔ بھارت کے راڈار اسے نہ دیکھ سکے نہ روک سکے، اور جب دیکھا تو تب دیر ہو چکی تھی۔ بھارتی کیمپ میں ایک افسر نے چیخ کر کہا کہ یہ کہاں سے آیا؟ S-400 بھی خاموش رہا۔ معزز سامعین اکرام، یہ خاموشی پاکستان کی سب سے بڑی طاقت تھی۔ دشمن کو پہلے سے خبردار نہ ہونے دینا اور پھر پورے اعتماد سے وار کرنا۔ جب بھارتی ہیروپ اور ہیرون ڈرونز بھٹکنے لگے تب پاکستان نے اپنے شاپر 2 اور براک UCAV-S میدان میں اتارے۔ شاپر 2 نے دشمن کے کیمپس، توپخانوں اور رڈار اسٹیشنز کی ریئل ٹائم ویڈیو فراہم کی۔ پھر براک آیا جو نہ صرف نگرانی کرتا رہا بلکہ خود کش حملہ آور بھی تھا۔ ایک بھارتی کیمپ کے قریب جب براک نے خود کو گرا کر ہدف کو نشانہ بنایا تو سناٹا چھا گیا۔ اس کا حملہ اتنا خاموش اور غیر متوقع تھا کہ دشمن کو سنبھلنے کا موقع تک نہ ملا۔ معزز سامعین اکرام، اگرچہ نصر ٹیکٹیکل نیوکلیئر کی موجودگی خاموش دھمکی ضرور تھی مگر اس کا استعمال نہ ہوا، لیکن پاکستان کے نصر میزائل دشمن کے ذہن پر سائی کی طرح منڈلاتے رہے۔ یہ 70 کلومیٹر رینج کا چھوٹا نیوکلیئر کیریئر میزائل تھا جو کسی بھی بڑی پیش قدمی کو روکنے کے لیے تیار کھڑا تھا۔ دشمن جانتا تھا اگر ہم نے لائن عبور کی تو تباہی قریب ہے۔ یہی خوف پاکستان کی سب سے بڑی نفسیاتی جیت بن گیا۔ معزز سامعین اکرام، سائبر وار اور الیکٹرانک جیمنگ، وہ جنگ جو نظر نہ آئی۔ اسی دوران ایک اور محاذ پر خاموشی سے جنگ جاری تھی، وہ تھی سائبر سپیس میں۔ پاکستانی سائبر یونٹس نے دشمن کے کمانڈ اینڈ کنٹرول، ڈرون نیویگیشن اور GPS نظاموں میں جیمنگ ڈال دی۔ بھارتی ڈرون واپس آنا بھول گئے، ان کے توپ خانے وقت پر فائر نہ کر سکے، اور جب وہ اپنے میزائل داغنے لگے تو پاکستان کے جیمرز نے ان کی رہنمائی گم کر دی۔ دشمن کا وار چوک ہونے لگا۔ اس کے علاوہ زمینی ہتھیار، وہ جو میڈیا پر نہیں مگر محاذ پر چھا گئے۔ پاکستان نے الخالد ٹینک، ANZ میزائل اور راد کروز میزائل جیسے ہتھیاروں کو بھی استعمال کیا، جن کی خاص بات یہ تھی کہ وہ فالتو شو آف نہیں کرتے لیکن وقت ضرورت دشمن کی جڑ کاٹ دیتے ہیں۔ راد جیسے کروز میزائل نے بھارتی ایئر بیسز کو نیچے سے مارا، یعنی زمین کے قریب پرواز کرتے ہوئے رڈار سے بچ کر ہدف تک پہنچا۔ خواتین و حضرات، آپریشن بنیان و مرصوص کے دوران پاکستان کی جانب سے فتح میزائل کا استعمال ایک اہم دفاعی اور تکنیکی پیش رفت کے طور پر سامنے آیا۔ اس میزائل کا استعمال نہ صرف پاکستان کی میزائل ٹیکنالوجی میں ترقی کا مظہر ہے بلکہ اس نے بھارت کے ڈیفنس سسٹم، خاص طور پر S-400 جیسے جدید دفاعی شیلڈز کے مقابلے میں اپنی برتری بھی ظاہر کی۔ فتح میزائل پاکستان کا ایک جدید ترین گائیڈڈ راکٹ سسٹم ہے جو مختصر فاصلے پر انتہائی درستگی سے ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کی تیاری پاکستان کے مقامی دفاعی اداروں نے کی ہے اور یہ میزائل آرٹلری راکٹ سسٹمز کی کیٹیگری میں آتا ہے، لیکن اس کی مار، رفتار اور گائیڈنس ٹیکنالوجی اسے ایک اسمارٹ میزائل بناتی ہے۔ معزز سامعین اکرام، فتح میزائل کی رینج 140 کلومیٹر سے 150 کلومیٹر کے درمیان ہے۔ کم فاصلے پر یہ انتہائی عمدگی اور گائیڈنس کے ساتھ ہدف کو نشانہ بناتا ہے جس سے دشمن کا بچنا مشکل ہو جاتا ہے۔ میزائل فلائٹ کے دوران خود کو ایڈجسٹ کرتا ہے جس سے اس کی ہدف پر درستگی چند میٹر تک محدود ہو جاتی ہے۔ یہ میزائل سپر سونک رفتار سے پرواز کرتا ہے۔ اس میں کم رڈار کراس سیکشن ہوتا ہے، یعنی دشمن کے رڈار سسٹم سے بچ کر چلتا ہے۔ فتح میزائل کو مختلف موبائل لانچز سے داغا جا سکتا ہے جس سے اس کی لوکیشن تبدیل کرنا آسان ہوتا ہے اور دشمن کے لیے اس کا سراغ لگانا مشکل ہو جاتا ہے۔ فتح میزائل کو ایک ہی وقت میں ملٹیپل لانچ کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے، یعنی ایک ہی وقت میں کئی مختلف اہداف پر حملہ۔ یہ میزائل ہائی ایکسپلوسیوز وار ہیڈ کے ساتھ آتا ہے جو بنکرز، دشمن کی دفاعی لائنز اور کمانڈ سینٹرز کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔
मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, भारत ने रूस से S-400 डिफेंस सिस्टम हासिल किया है जो 400 किलोमीटर तक के फासले पर मिसाइल या जहाज को मार गिराने की सलाहियत रखता है, मगर ये सिस्टम ज़्यादा बुलंदी से आने वाले अहदाफ के खिलाफ ज़्यादा मौसर है। छोटे निचली सतह पर उड़ने वाले हदफ जैसे फतह मिसाइल को पकड़ना इसके लिए मुश्किल हो जाता है। फतह मिसाइल लो ट्रैजेक्टरी में प्रवास करता है जिससे S-400 के रडार को इसका सुराग लगाना दुश्वार हो जाता है। फतह मिसाइल की रफ्तार और इसका कम रडार सिग्नेचर भारतीय डिफेंस सिस्टम्स को बेअसर कर देता है। भारत के पास मौजूद बेशतर मिसाइल या रॉकेट सिस्टम्स अनगाइडेड हैं, जबकि फतह एक मुकम्मल तौर पर गाइडेड मिसाइल है। फतह मिसाइल की तैयारी कम कीमत पर मुमकिन है, जबकि भारतीय S-400 सिस्टम की लागत अरबों डॉलर्स में है। इस एतबार से फतह मिसाइल एक कॉस्ट इफेक्टिव येट डेडली सॉल्यूशन है।